शब बारात खाना काबा की छत पर एक ऐसी मखलूक देखी गई जिसे देखकर लोगों की चीखें निकल गईं। आखिर ऐसा क्या मौजज़ा रूनुमा हुआ जिसे देखकर कई लोग अपने होश खो बैठे, जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। 15 शाबान की बाबरकत रात शबे बारात में जहां मकामी लोग भी इबादत में मशगूल थे, वहां जब कई ज़ायरीन हरम काबा में इबादत कर रहे थे, उस वक्त एक ऐसी पुरनूर मखलूक को काबे की छत पर देखा गया जिसे देखकर लोगों पर कपकपी तारी हो गई। दिल सीनों में ही थम कर रह गए, लोग अपनी आंखें झपकाना ही भूल गए। ऐसी मखलूक आज से पहले किसी आंख ने ना देखी थी। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और इसे डिलीट किया जा रहा है। जल्दी इस वीडियो को देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। दोस्तों, गुज़िश्ता रात खाना काबा में यह मौजज़ा मजीद नामी शख्स के साथ रूनुमा हुआ जिसे फौरन कैमरे की आंख में कैद कर लिया गया। इस मौजज़े के बारे में हम आपको आगे चलकर बताएंगे। ये वाकया मजीद नामी लड़के के साथ पेश आया था। मजीद एक नेक और इबादत गुजार लड़का था जिसका ज्यादातर वक्त इबादत में गुजरता। उसने 10 साल की उम्र में ही कुरान मजीद हिफ्ज कर लिया था। वो मक्के में रहता था और अक्सर रात को हरम काबा में इबादत की गर्ज से ठहर जाया करता। उसकी क़िरात इस कदर खूबसूरत थी कि कई लोगों पर रिक़्क़त तारी हो जाया करती। सुनने वालों की आंखों से अल्लाह की मोहब्बत से आंसू जारी होने लगते थे। वो हर इबादत की रात को बड़े एहतिमाम से गुजारता था। हर रात ही उसकी इबादत में गुजरती थी। 15वीं शाबान की शब को वो जल्द ही साफ सुथरा लिबास पहनकर इतर से खुद को मुअत्तर करके खाना काबा में दाखिल हुआ। आज हरम में मामूल से ज्यादा रश था। वो खाना काबा को अपने सामने देखकर सर झुकाए रोने लगा। उसे रोना क्यों आया था वो खुद भी ना समझ पाया। ये उसकी खुशकिस्मती थी कि वो रोजाना बैतुल्लाह की ज़ियारत का शर्फ हासिल करता था। मगरिब की आजान सुनाई दी तो सफ़ें तैयार होने लगी। मजीद ने भी जल्दी से एक सफ में खड़े होकर मगरिब की नमाज अदा करना शुरू की। आज उसने नमाज काफी तवील कर दी थी। सब ज़ायरीन नमाज पढ़कर वहां से हट चुके थे, मगर मजीद सर झुकाए मुसलसल रोता हुआ सरगोशी में अपने रब से न जाने क्या बात कर रहा था। वो हल्की सी सरगोशी में दुरूद पाक का विर्द कर रहा था जब उसे महसूस हुआ कि उसके पीछे उसके बेहद करीब कोई वजूद मौजूद है जो अभी अभी ही उसके पीछे आकर बैठा है। पहले तो मजीद ने ध्यान न दिया, मगर कोई शख्स सरगोशी के अंदाज में उसके साथ दुरूद पढ़ रहा था। मजीद के कानों से वो मीठी सी दिल को छू जाने वाली आवाज टकराई, मगर उसमें हिम्मत न हुई कि पलट कर देखे आखिर कौन शख्स उसके साथ हम आवाज होकर ये अल्फाज दोहरा रहा है। तभी अचानक उसके रोंगटे खड़े होने लगे। उसका पूरा वजूद कांपने लगा। उसे लगा जैसे उसके जिस्म को कोई अपनी गिरफ्त में लेकर झंझोड़ रहा है। वो अपनी हालत समझ नहीं पा रहा था। उसने सजदे से सर उठाया और जैसे ही पीछे देखा वो सांस लेना भूल गया। वो कोई इंसान न था जो अपनी मीठी जबान से दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। मजीद ये देखकर हवन्नक सा रह गया था। ये क्या चीज थी जो बिल्कुल उसके पीछे बैठी आंखें बंद किए दुरूद शरीफ पढ़ रही थी। जहां मजीद बैठा था वो एक खाली गोशा था। वहां इक्का दुक्का लोग थे जो मजीद से आगे ही नमाज पढ़ रहे थे। वो खाना काबा के अंदरूनी तरफ एक सुतून के करीब बैठा था और सजदे में दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। इसी सुतून पर अजीब व गरीब किस्म की मखलूक मजीद ने देखी और अपने होश ही खो बैठा। जैसे ही उस मखलूक ने आंखें खोली तभी उसके सर से उड़कर हवा में परवाज कर गई। मजीद ने बौखला कर अपने ऊपर देखा क्योंकि उस चीज का हल्का सा लम्स उसे अपने कंधे पर महसूस हुआ था। उसी पल आसमान पर बादल गरजे। जब मजीद ने आसमान की जानिब देखा तो उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसकी जुबान उसका साथ छोड़ रही थी। वो आसमान जो कुछ देर पहले बिल्कुल साफ शफाफ तारों से सजा था, उस पर अब गहरे बादल छा चुके थे। दोस्तों, मजीद ने आसमान पर एक अजीबो गरीब सी मखलूक देखी थी जो हवा में उड़ रही थी। वो क्या थी
کوئی پرندہ تھا یا جن یا کوئی فرشتہ۔ مجید اس پل بالکل بھی اندازہ نہ لگا سکا۔ اسے اب خوف محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ یہی مخلوق تو کچھ دیر پہلے اس کے عقب میں بیٹھی تھی۔ اس کا دل اس قدر تیز دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ چیر کر باہر آ گرے گا۔ مجید بلند آواز میں اللہ اکبر، یا رب میری مدد کر، مجھے اپنی پناہ میں رکھ، جیسے الفاظ بولنے لگا۔ وہ سفید نور سے دھلی مخلوق ایک دم سے پرواز کرتے ہوئے اب خانہ کعبہ کے گرد گھوم رہی تھی۔ اسے دیکھ کر یوں محسوس ہوتا جیسے طواف کر رہی ہو۔ وہ بجلی کی تیزی سے خانہ کعبہ کا طواف کر رہی تھی۔ کئی لوگ یہ منظر دور کھڑے دیکھ کر حیران ہو چکے تھے۔ لوگوں کی حیرت سے چیخیں نکل گئی تھیں۔ آج سے پہلے اس قسم کا پرندہ کسی نے خانہ کعبہ میں نہیں دیکھا تھا۔ مجید کی حالت اسے دیکھ کر غیر ہونے لگی تھی۔ لوگوں نے جب خانہ کعبہ کی چھت کی جانب غور کیا تو بے ساختہ دل تھام کر سجدے میں گر گئے۔ ایک نورانی مخلوق اب کعبے کی چھت پر چند فٹ اونچا اڑ رہی تھی۔ مجید ساکت سا اس مخلوق کو دیکھ رہا تھا، جو فرشتہ تھی یا کچھ اور کوئی نہیں جانتا تھا۔ مجید نے بلند آواز میں قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دی۔ کئی لوگ ایک سفید مخلوق کو کعبے کی چھت پر اڑتا ہوا دیکھ کر بے ہوش ہو چکے تھے، اور کئی یک زبان ہو کر اللہ اکبر پڑھنے لگے۔ کئی نوجوانوں نے اس منظر کو اپنے موبائل کے کیمرے میں محفوظ کر لیا۔ وہ سفید مخلوق ہوا میں بلند پرواز کرتی ہوئی انتہائی اونچائی تک گئی اور غائب ہو گئی۔ جی ہاں دوستو، وہ سفید مخلوق اب آسمانوں میں غائب ہو چکی تھی۔ یہ دیکھ کر مقامی لوگ اور زائرین بے حس و حرکت ہو چکے تھے۔ کئی لوگ اس مخلوق سے ڈر اور خوف کھانے لگے۔ یہ خبر پورے عرب اور پھر پوری دنیا میں تیزی سے پھیلنے لگی۔ مجید کانپتا ہوا اس سارے منظر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ مخلوق جو بھی تھی، مگر اس نے مجید کے ساتھ کسی عام انسان کی طرح درود شریف پڑھا تھا۔ مجید کو یہ بات بے چین کر چکی تھی کہ آخر وہ کون تھا۔ وہ آواز اب بھی مجید کے دل کو ایک میٹھا احساس بخش رہی تھی۔ وہ غلاف کعبہ پکڑ کر رونے لگا، مگر تبھی اسے یوں محسوس ہوا جیسے ایک بار پھر اس کے پیچھے وہی مخلوق آ کر کھڑی ہے۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، لیکن پیچھے کوئی نہ تھا۔ مجید وہیں بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ ہاسپٹل میں تھا اور اس کی زبان پر درود شریف کا ورد تھا۔ دوستو، درود و سلام اللہ تعالیٰ کی ان بابرکت نعمتوں میں سے ہے جو اپنے دامن میں بے پناہ فیوز و برکات سمیٹے ہوئے ہیں۔ یہ ایسی لازوال دولت ہے کہ جسے مل جائے اس کے دین و دنیا سنور جاتے ہیں۔ درود و سلام محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا خزانہ، گناہوں کا کفارہ، بلندی درجات کا زینہ، قرب خداوندی کا آئینہ، خیر و برکت کا سفینہ ہے، مجلس کی زینت، تنگ دستی کا علاج، جنت میں لے جانے والا عمل، دل کی طہارت، بلاؤں کا تریاق، روح کی مسرت، روحانی پریشانیوں کا علاج، غربت و افلاس کا حل، دوزخ سے نجات کا ذریعہ اور شفاعت کی کنجی ہے۔ احادیث مبارکہ میں درود و سلام کے لیے بے شمار فضائل و برکات کا ذکر ملتا ہے۔ درود و سلام قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذریعہ ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی سے والہانہ عقیدت و محبت جزو ایمان ہے۔ اس کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی۔ درود و سلام پڑھنا محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلیل ہے۔ کثرت سے درود و سلام پڑھنے والے کو روز قیامت قرب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعمت سے فیض یاب کیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، قیامت کے روز لوگوں میں سے میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو اس دنیا میں کثرت سے مجھ پر درود بھیجتا ہے۔ یہ سب درود شریف کی برکت کا معجزہ تھا جو کہ مجید کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگوں نے بھی دیکھا۔ اللہ ہم سب کو بھی درود شریف کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین
یا رب العالمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔